अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं लियाकत राज पर। आप देख रहे हैं लियाकत राज पर ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाजरीन, आज गुफ्तगू होगी घोटकी के राउती कच्चे के साबिक SHO शकूर लाखो पर। शकूर लाखो जेल हो गए और किसकी रजामंदी पर, और शकूर लाखो क्यों खुश थे, इस पर खुलकर आपको बताऊंगा कि पल्ले क्या पड़ा साबिक SSP हफीज़ बुगटी को और साबिक MPA सरदार शहरयार शर को। अब सूरत हाल आहिस्ता आहिस्ता खुलकर सामने आ रही है। जो हुकूमत की जानिब से कमेटी बनाई गई थी IG सिंध की जानिब से, साबिक DIG पीर मोहम्मद शाह और साबिक SSP घोटकी के हवाले से जो इन्होंने एक दूसरे के खिलाफ बड़े बोतान और इल्ज़ाम लगाए थे, और उस इल्ज़ामात की जो तहकीकात थी वो कहाँ पहुँची है और कौन कसूरवार हुआ है, और रिपोर्ट जो एडिशनल IG इमरान याकूब मिन्हास ने देनी थी वो अब तक क्यों नहीं दी गई है। हैदराबाद के DIG को भी बयान कलम बंद करवाने के लिए कहा गया, लेकिन उन्होंने बयान देने से मुकम्मल तौर पर इनकार कर दिया। और सारी सूरत हाल पर शकूर लाखो क्यों खुश थे। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को दबाएं, शेयर करें, कमेंट्स दें, अपनी राय से आगाह करें, क्योंकि आपकी राय मेरे लिए अहमियत की हामिल है। घोटकी की सूरत हाल नाज़रीन बखूबी आप वाकिफ़ हैं, और इसी सूरत हाल के पेश नज़र सरदार शहरयार शर पर हमला होता है और उसका कज़न अली मोहम्मद शर जांबक हो जाता है, और उसका साथी उमर शर भी हमले आवरों की गोलियों से छलनी हो जाता है, उसे भी कत्ल किया जाता है। अब ये सूरत हाल उस वक्त बनी जब सरदार शहरयार शर को टास्क दिया गया था कि आप इन सारे मामलात को देखें और कबायली तकरार ख़त्म करवाएं। आसिफ अली जरदारी का भी हुक्म था कि घोटकी डिस्ट्रिक्ट से कच्चे का जो इलाका है वो डाकुओं से आज़ाद करवाएं, और अगर कोई डाकू सरेंडर करता है हुकूमत के सामने तो उसके मराते उन्हें जो है वो फैसिलिटीज़ दी जाएं, और ताकि आइंदा वो इस तरफ नहीं जाए। 250 के करीब जो मुसल्लह लोग थे वो हथियार डालने के लिए तैयार थे, और उस वक्त सूरत हाल और भी पेचीदा हो गई जब सरदार शहरयार शर पर हमला हुआ और जानलेवा हमला हुआ, और वो कत्ल करने वाले जो है वो समझ बैठे थे कि सरदार शहरयार शर पर हमला कामयाब हो गया है और वो मारा जा चुका है, लेकिन बचाने वाली अल्लाह की ज़ात है, वो बच गए। पीपल्स पार्टी की क़यादत ने जो है वो सरदार शहरयार शर का वो साथ नहीं दिया जो देना चाहिए। सरदार शहरयार शर पहले दिन से कह रहे हैं कि वो कबायली तकरार उस वक्त ख़त्म कर सकते हैं जब आप उन्हें फ्री हैंड देंगे। राउती की कच्चे का इलाका जो सरदार शहरयार शर के हल्के में आता है, और वहाँ पर ज़्यादातर जो है वो शर कबीला रहता है, और शर कबीले के मुख्तलिफ जो वहाँ पर कबाइल हैं उनके साथ तनाज़ात चल रहे हैं। उनमें खोश हो, उनमें जो है वो कह लें कि काफ़ी सेलरे हों, माची सोलंगी हों, काफ़ी वहाँ पर जो रहने वाली कास्ट हैं उनके साथ तनाज़ात चल रहा है, आपस में उनका तनाज़ा चल रहा है, तो ये अलग बात है। लेकिन तहकीकात जो शकूर लाखों से होनी थी, SHO साबिक जो राउती हैं, वो तहकीकात उनसे न हो सकी। तहकीकात उनसे क्या होती, कौन करता। वहाँ ओबावड़ो के DSP के मेहमान बने हुए शकूर लाखों से तहकीकात करे कौन। शकूर लाखों की अप्रोच तो DIG और एडिशनल IG और उससे ऊपर तक जो महकमे के आला अफसरान हैं उन तक है, तो अब तहकीकात करने वालों में इतना दम कहाँ कि उनसे बयान ले। शकूर लाखो इस इलाके में ऐसे समझ लें कि राव अनवार की तरह हो चुके थे। जी हाँ नाजरीन, राव अनवार जिस तरह फ्री हैंड थे, इंस्पेक्टर थे, तो SSP के जो फूल लगाए हुए बैठे हुए थे, तो ये रैंकर पुलिस ऑफिसर जो SHO के रैंक तक पहुंचा और कैसे शोल्डर प्रमोशन लेकर पहुंचा, ये किसी से बात ढकी छुपी हुई नहीं है। शकूर लाखो जब अदालत में पेश हुए तो वो मुख्तसर सवालात के जवाब देते हुए मुस्कुराते रहे, और मुस्कुराते इतने रहे कि जैसे उन्होंने बावर करवाया लिया कि उन्हें परेशानी किसी किस्म की नहीं है। जी हाँ नाज़रीन, उससे वाक़तन किसी किस्म की परेशानी नहीं है कि वो भी इस मामले में इन्वॉल्व है। सिर्फ इतना बोला
کہ سردار شہریار شر پر حملے میں وہ ملوث نہیں ہے۔ اب کسی اور پر الزام نہیں آتا ہے، کسی اور کا نام نہیں آتا۔ یہ 50 سمیں اور سینکڑوں کی تعداد میں موبائل فون ہیں، شکور لاکھوں کی شواہد کے لیے ناکافی نہیں ہے، یہ کافی ہیں۔ وہ جو ثبوت سابق ایس ایس پی حفیظ بگٹی نے اپنے اعلیٰ افسران کے سامنے پیش کیے، اس ثبوتوں کو اب مٹانے کی کوشش ہو رہی ہے۔ اب شکور لاکھوں اسی لیے خوش تھے کہ نہ ان سے تحقیقات ہوئی اور نہ ہی ان کے جو فرانزک تھی وہ کروائی گئی، اور نہ ہی ان کے نمبر ٹریس کروائے گئے، اور نہ ہی ان کی جو لسٹیں تھی کن سے روابط ہیں وہ بھی نہیں کروائی گئی۔ اب معاملہ سارا حفیظ بگٹی تو عہدے سے ہٹ گیا، اب پیچھے ساری بریگیڈ جتنی بھی ہے وہ حامی ہے شکور لاکھوں کی۔ اب بھلے ہی ایس ایس پی گھوٹکی جو ہے وہ سمیع اللہ سومرو شکور لاکھوں کے پشت پناہی نہیں کرتے ہوں، لیکن شکور لاکھوں کے اوپر بڑے آشرواد ہیں اور بڑے ہاتھ ہیں جو آشرواد دیا ہوا ہے شکور لاکھوں کو۔ شکور لاکھوں کو کہا گیا ہے کہ آواز کم رکھو اور کسی کے خلاف نہیں بولو اور شواہد تمہارے مٹ گئے ہیں۔ جی ہاں ناظرین، شواہد تمام کے تمام مٹائے گئے ہیں۔ شاید یہ پرسنل شواہد جو حفیظ بگٹی ہے سابق ایس ایس پی گھوٹکی ان کے پاس موجود ہو سکتے ہیں، وہ شواہد ان کے ساتھ ہیں، لیکن جو شواہد انہوں نے اعلیٰ پولیس کے عملداروں کو دیے ہیں وہ طارق دھارے جو ڈی آئی جی حیدرآباد ہیں ان کی معرفت یہ شواہد مٹ چکے ہیں۔ یہ شواہد اب آپ دیکھ لیجئے گا، ایک ہفتے 2 ہفتہ یا 1 ماہ کے بعد جو یعقوب منہاس ایڈیشنل آئی جی رپورٹ مرتب کریں گے ان میں شکور لاکھوں کو کلین چٹ مل جائے گی۔ اب انہیں پہلے سے ہی پتا ہے کہ انہیں کلین چٹ مل چکی ہے اور وہ قصوروار نہیں ٹھہرائے گئے ہیں سردار شہریار شر پر۔ اب پاکستان پیپلز پارٹی اتنی پاورفل جماعت اور اتنی پاورفل حکومت ہونے کے باوجود بھی سردار شہریار شر کا دفاع نہیں کر سکی۔ سردار شہریار شر کا ایک ہی مطالبہ، ایک ہی مدعا تھا کہ سابق جو ایس ایس پی ہیں حفیظ بگٹی اس کو تعینات کیا جائے گھوٹکی میں، لیکن سندھ سرکار اور جو پیپلز پارٹی کی اعلیٰ قیادت ہے اس نے مکمل طور پر انکار کر دیا ہے۔ شکور لاکھوں کے خلاف کوئی بھی شواہد اب آپ دیکھ لیجئے گا رپورٹ میں نہیں ہوں گے۔ انکشافات جو حفیظ بگٹی کی جانب سے کیے گئے تھے وہ بھی نہیں ہوں گے۔ اب جو سابق ڈی آئی جی پیر محمد شاہ ہیں ان کے جو الزامات لگائے گئے ہیں، اب ان کے جو اگر کیا کہتے ہیں کہ رخ ان کی طرف موڑا جائے گا کہ واقعتاً عمر شیر اور دیگر جو مطلوب پولیس کو تھے وہ سابق ایس ایس پی حفیظ بگٹی کے ساتھ رابطے میں تھے اور حفیظ بگٹی کے اپنے ہی موبائل کی فرانزک کروائی جا رہی ہے۔ جی ہاں ناظرین، یہ بڑا انکشاف آپ کے سامنے کر رہا ہوں کہ حفیظ بگٹی کے جو نمبر ہیں وہ ٹریسنگ پر رکھے گئے ہیں اور اس کی ٹریسنگ کروائی گئی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ان کے جو روابط تھے یا نہیں تھے لیکن جوڑنے کی بھرپور نمونے سے کوشش کی جائے گی، اور نقصان جتنا بھی ہوا ہے وہ 2 افراد کو ہو رہا ہے۔ ایک تو ہو رہا ہے سابق ایس ایس پی گھوٹکی جو حفیظ بگٹی ہے اس کو، اور دوسرا نقصان ہو رہا ہے سابق ایم پی اے اور شہر کبیرے کے سردار شہریار شر کو، اور دونوں کو جو ہے وہ تھوڑے لائن لگائے جانے میں کلیدی کردار جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کی سندھ سرکار اور وزارت داخلہ اور جو آئی جی سندھ ہے غلام نبی میمن ان کا ہے۔